अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पटर्नो बुची रिएक्शन। फोटोकेमिस्ट्री का एक टॉपिक है पटर्नो बुची रिएक्शन, आज हम इसको डिस्कस करेंगे। इसको फर्दर डिस्कस करने से पहले हम मेरा जो चैनल है स्टडी कॉर्नर केमिस्ट्री, उसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको मज़ीद अच्छे अच्छे लेक्चर्स केमिस्ट्री के ऊपर आपको मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं, पटर्नो बुची रिएक्शन एक्चुअली है क्या। पटर्नो बुची साइंटिस्ट के नाम पर एक रिएक्शन है, ये फोटोकेमिस्ट्री में बड़ा ही फेमस रिएक्शन है। इस रिएक्शन में क्या होता है कि हम देखते हैं कि 2+2 साइक्लो एडिशन होती है, मतलब कि 2π इलेक्ट्रॉन का रिएक्शन किया जाता है 2π इलेक्ट्रॉन से, और उन जो हमारे रिएक्टेंट्स होते हैं उसमें या तो एल्डिहाइड और कीटोन होती है और उसका रिएक्शन करवाया जाता है किसी भी एल्कीन के साथ। तो ये हमारा पटर्नो बुची रिएक्शन का जो जनरल है, हमारा जो कह सकते हैं प्रिंसिपल है कि क्या होता है इसमें। और एक और बात आपको बता दूँ कि पटर्नो बुची जो रिएक्शन है ये इसमें जो प्रोडक्ट बनता है ना वो 4-मेंबर रिंग होता है, और इस 4-मेंबर रिंग में एक जो कोना होता है उसमें ऑक्सीजन होता है, जिसको हम इस प्रोडक्ट को हम ऑक्सीटेन कहते हैं। तो ये बात याद रखिए, जहाँ भी आपको प्रोडक्ट में ऑक्सीटेन ये वाला कंपाउंड आपको मिले तो आपको फ़ौरन पता चल जाना चाहिए कि ये पटर्नो बुची रिएक्शन है। तो आइए अब जनरल रिएक्शन की तरफ चलते हैं। जनरल रिएक्शन में आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर हमारे पास यहाँ पर एक हमारे पास कीटोन है और साथ हमारा एल्कीन है। कीटोन इसलिए कह रहा है, एल्डिहाइड भी ले सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे पहले कीटोन लिया। कीटोन का जब हमने रिएक्ट करवाया, यहाँ पे देखिए एक डबल बॉन्ड ये है, एक डबल बॉन्ड ये है, ये एल्कीन है सिंपली, और ये हमारे पास कीटोन है। जब इसको फोटोकेमिस्ट्री के लिहाज से यानी कि लाइट की मौजूदगी में रिएक्शन करवाया तो हमारे पास ऑक्सीटेन बन गया। ये सिंपल सा प्रोडक्ट है, ये वाला बॉन्ड जो है यहाँ शिफ्ट हो गया और ये वाला जो बॉन्ड है ये यहाँ शिफ्ट हो गया, तो ये हमारे पास ऑक्सीटेन आ गया। तो इसको हमने रेडिकल मैकेनिज्म के जरिए किया है। रेडिकल मैकेनिज्म क्या है हमारे पास, ये देखिए, ये डबल बॉन्ड है ना, इसमें जो एक बॉन्ड है उसको हमने इलेक्ट्रॉन्स की शक्ल में दिखाना शुरू कर दिया, और इधर भी जो हमारे पास एल्कीन है उसका भी एक बॉन्ड जो है उसको हमने शिफ्ट कर दिया है, उसको हमने बना दिया है, यहाँ पे हमने रेडिकल्स की फॉर्म में से शो करना है। तो हमारे पास यहाँ पे भी 2 रेडिकल्स और यहाँ पे भी 2 रेडिकल्स आ गए। अब ये रेडिकल जो है इस रेडिकल से मिलके हमारे पास एक बॉन्ड बन जाएगा, सिंगल बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड, और यहाँ पे भी बिल्कुल इसी तरह एक और सिग्मा बॉन्ड बन जाएगा। तो हमारे पास ये एक ऑक्सीटेन जो है प्रोडक्ट हमारे पास आ जाएगी। इसी तरह अगर एल्डिहाइड की बात की जाए तो एल्डिहाइड हमारे पास बिल्कुल वो वैसे ही है, बिल्कुल प्रोडक्ट वही बनेगा, बस ये फ़र्क आएगा कि यहाँ पे दोनों R थे और यहाँ पे एक R की जगह पे H आ जाएगा। जैसा कि यहाँ पे एल्डिहाइड में पता होता है कि एक साइड पे हमारे पास अल्काइल ग्रुप होता है और दूसरी साइड पे H होता है, तो इसी तरह बिल्कुल ये वही प्रोडक्ट है, तो इसमें इतना ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है। उसके बाद हम इसकी डिस्कस करेंगे। ये तो मैंने आपको बता दिया कि हम जो पटर्नो बुची रिएक्शन होता है उसमें हमारा ऑक्सीटेन बनना कन्फर्म है, कि ऑक्सीजन जो हमारा प्रोडक्ट है वो लाजमी बनना चाहिए। तो यही पटर्नो बुची रिएक्शन की जो मेजर है वो इसकी आइडेंटिफिकेशन है। उसके बाद हम इसकी रिजियो सेलेक्टिविटी पे जाते हैं। रिजियो सेलेक्टिविटी क्या होता है कि रीजन सेलेक्ट किया जाता है कि किस रीजन में क्या हमारा जो प्रोडक्ट है वो हमारा जो रिएक्टेंट्स है किस तरह मिल रहे हैं और उनका जो आपस में ओरिजिन है वो किस तरह वो आपस में जुड़ के एक जो है प्रोडक्ट बना रहे हैं। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो हमारे पास यहाँ पर एक फिर हमने कीटोन लिया, कीटोन के साथ हमने यहाँ पे एक एल्कीन ले लिया। वो जो एल्कीन है वो कौन सा है, उसके साथ यहाँ पे देखिए एक R ऊपर ग्रुप जुड़ा हुआ है और 2 अल्काइल ग्रुप नीचे जुड़े हुए हैं। तो इसकी आप शेप देख लीजिए, ये हमारे पास एक क्या है कीटोन और साथ ही हमारे पास एक एल्कीन है। जब इनका आपस में रिएक्शन हुआ तो हमारे पास एक ऑक्सीजन बनी। एक तो रिएक्शन ये होगा, अब दूसरा रिएक्शन ये भी होगा। अब ये कैसे रिएक्शन होगा इसको मैं आपको डिटेल के साथ बताता हूँ। आइए अब चलते हैं, अब देखिए ज़रा नीचे, ज़रा मैंने रेडिकल्स की फॉर्म में शो किया। अब या तो ये रेडिकल अगर इससे डायरेक्टली मिले, ये रेडिकल इस रेडिकल से मिल जाए डायरेक्टली, तो ऑक्सीजन का डायरेक्टली अटैचमेंट हो जाती है इसके साथ, तो हमारे पास कौन सी प्रोडक्ट बनेगी, हमारे पास कौन सी ये वाली प्रोडक्ट बनेगी, ऑक्सीजन डायरेक्टली उसके साथ जुड़ी है। देखिए ज़रा, और ये जो नीचे वाला रेडिकल है और ये वाला जो रेडिकल आपस में मिल के ये इस तरह, एक तो ये प्रोडक्ट बन जाएगी। लेकिन अगर क्या हो कि ये वाला जो रेडिकल है ये इसके साथ मिले और ये वाला जो रेडिकल है ये इसके साथ मिले, तो हमारे पास कुछ इस तरह की प्रोडक्ट बनेगी। तो अब हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी मेजर प्रोडक्ट है, ये रिएक्शन एक्चुअली हो कैसे रहा, कौन सी मेजर प्रोडक्ट है और कौन सी माइनर प्रोडक्ट है। इस चीज़ को देखने के लिए आपको मैं 2 चीज़ें जनरली बताना चाहूँगा कि जो ऑक्सीजन वाला है ना, ये वाला जो हमारे पास रेडिकल है, ये वाला, ये अगर देखा जाए तो ये ज़्यादा अनस्टेबल है, मतलब ये लेस स्टेबल है इसकी निस्बत। और अगर दूसरी साइड पर देखा जाए तो हमारे पास जो ये वाला है ये लेस स्टेबल है इसकी निस्बत। तो ये लेस स्टेबल और ये लेस स्टेबल, जब दोनों लेस स्टेबल हों तो आपस में उनको होता है कि जो ज़्यादा अनस्टेबल हों, लेस स्टेबल कह रहे हैं या अनस्टेबल कह रहे हैं, वो फास्टली वो तेज़ी से रिएक्ट करते हैं आपस में। तो इस वजह से ये वाला रेडिकल जो है डायरेक्टली इसके साथ रिएक्ट करेगा क्योंकि दोनों अनस्टेबल हैं, और ये ज़रा स्टेबल है इनकी निस्बत, तो ये आपस में रिएक्ट कर जाए तो हमारे पास ये प्रोडक्ट बनेगा। इसकी निस्बत मेजोरली हमारे पास ये वाली जो मेजरली बनेगी वो हमारे पास ये वाली प्रोडक्ट बनेगी। नीचे मैंने इसको मज़ीद इलस्ट्रेट किया है कि जो ऑक्सीजन रेडिकल होता है वो दोनों के साथ रिएक्ट कर सकता है, जैसे मैंने आपको बताया
اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے یہاں پہ میں نے اس کی مزید الیسٹریشن دی ہے کہ اسٹیبلٹی ریڈیکلس کی کیسے چیک کی جاتی ہے. میں نے ان کو نمبرنگ کر دیا ہے. ایک ریڈیکل ہمارے پاس یہ ہے اس کو میں نے نمبر 1 کہہ دیا. اس کے ساتھ ہمارے پاس ایک ریڈیکل یہ ہے جس کو میں نے نمبر 2 کہہ دیا. اور دوسرا فلل اگر ہم الکین پہ جائیں تو وہاں پہ بھی ہمارے پاس ایک ریڈیکل یہ ہے جس کو میں نے 3 کہہ دیا, اور ایک ریڈیکل یہ ہے جس کو میں نے 4 کہہ دیا. تو نمبر 1 جو ریڈیکل ہے یعنی کہ یہ والا آکسیجن والا جو ریڈیکل ہے یہ ویری انسٹیبل ہے, کیونکہ آکسیجن جو ہے الیکٹرو نیگیٹو ایلیمنٹ ہے. اس کے علاوہ جو 2 ہے اسٹیبلائز ہے. اسٹیبلائز کیونکہ وہ آکسیجن پہ ہے, آکسیجن الیکٹرو نیگیٹو ایلیمنٹ ہے, اس لیے اس کو جو ریڈیکل ہے وہ انسٹیبل ہے. اور اگر یہاں پہ دیکھا جائے نمبر 3 جو ہے یہ سیکنڈری ریڈیکل ہے, اور سیکنڈری ریڈیکل جو انسٹیبل ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو تھرڈری ریڈیکل کے, ٹھیک ہے نا. تو ہمیں پتہ ہے کہ جو ہمارے پاس انسٹیبل ریڈیکل ہوگا وہ انسٹیبل کے ساتھ ریئیکٹ کرے گا, اور جو اسٹیبل ہوگا وہ اسٹیبل کے ساتھ ریئیکٹ کرے گا. اسٹیبل ہم اس لیے آسانی کہہ رہے کہ وہ اسٹیبل ہے, اگر اسٹیبل ہوگا تو وہ ریئیکٹ نہیں کرے گا. یہ کہہ سکتے ہیں ہم کہ ان کی انسٹیبلٹی کم ہے. جس چیز کی انسٹیبلٹی کم ہے وہ کم رہے وہ ہم اسٹیبل کہہ رہے ہیں, اور جس کی انسٹیبلٹی زیادہ ہے اس کو ہم انسٹیبل کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس طرح ہمارے پاس یہ جو پروڈکٹ بنے گا اس طرح, یہ جو میں پھر آپ کو دکھا رہا ہوں یہ ہمارے پاس آپس میں ریئیکٹ کرے گا, اور کچھ اس طرح یہ یا تو اس کے ساتھ ڈائریکٹ مل جائے گا یا تو اس طرح, تو ایک پروڈکٹ بن جائے گی اور وہ پروڈکٹ یہ ہوگی. اور اگر دوسرا یہ والا ریڈیکل اس ریڈیکل کے ساتھ ملے ٹرشی کے ساتھ, اور یہ والا اس کے ساتھ ملے, تو اس کی جو ارینجمنٹ ہے وہ الٹ ہو جائے گی اور یہ پروڈکٹ بنے گا, جو کہ بہت کم بنتا ہے, اور میجرلی یہ پروڈکٹ ہماری بنتی ہے. اب آگے چلتے ہیں فردر اس پہ. ہمارے پاس اور بھی بہت سے ایگزامپلز ہیں. ایک اور ایگزامپل ہے میرے پاس فیورین ہے. فیورین میں ہمارے پاس یہاں پہ دیکھیں 2 ڈبل بانڈز ہیں, یعنی کہ الکین کے طور پر ریئیکٹ کرے گا, اور اس کے ساتھ ہمارے پاس ایک بینز ایلڈی ہائڈ ہے جو کہ ایک ایل ڈی ہائڈ ہے, اور ایل ڈی ہائڈ ہوئی, یعنی کہ پھر ایل ڈی ہائڈ اور الکین کے درمیان یہ ریئیکشن ہو رہا تھا, یہ پیٹرنو بوچی ریئیکشن ہے. ہمیں کس طرح پتا چلا؟ کیونکہ پروڈکٹ میں ایک ہمارے پاس 4 ممبر رنگ بن رہا ہے جس میں آکسیجن ہے, یعنی کہ آکسیٹین بن رہا ہے. تو اس سے ہمیں پتا چل گیا کہ یہ پیٹرنو بوچی ریئیکشن ہے. اب اس میں کیا ہوگا کہ یہ والا جو ہمارے پاس الکین ہے یعنی کہ ڈبل بانڈ ہے, یہ اس والے ڈبل بانڈ کے ساتھ ریئیکٹ کرے گا. اب کس طرح کرے گا؟ ہم پہلے تو اس کو ریڈیکلس کی فارم میں لے آتے تاکہ اس کو سمجھنا ایزی ہو جائے. چلیے ہم اس کو توڑ کے ہم نے ریڈیکلس کی فارم میں شو کرنا شروع کر دیا اس سائڈ پہ بھی, اور میں نے پھر ان کو نمبر دے دیے تاکہ آسانی سے ہمیں پتہ چل جائے کہ کون سا جو ریڈیکل ہے وہ زیادہ انسٹیبل ہے اور کون سا اسٹیبل ہے. اب آپ کو پتہ ہو, یہ دیکھیے ذرا, یہ ایک الائل کمپاؤنڈ بن رہا ہے. یہاں پہ دیکھیے ڈبل بانڈ, سنگل بانڈ, ڈبل بانڈ, تو یہ الائلک ارینجمنٹ ہوتی ہے. تو ہمیں پتہ ہوتا ہے, ہم یہ جانتے ہوتے ہیں کہ جو الائلک ریڈیکلز ہوتے ہیں وہ زیادہ اسٹیبل ہوتے ہیں, پتہ ہے اس چیز کا. تو یہ والا جو ہمارے پاس یہ والا جو ریڈیکل ہے, یہ والا جو ہے ہمارے پاس اوپر دکھا رہا ہوں, یہ زیادہ اسٹیبل ہے اس کی نسبت. کیوں؟ لیکن اسٹیبل تو دونوں ہیں. کیوں کیسے اسٹیبل ہیں؟ یہ بھی اسٹیبل ہے. کیسے اسٹیبل ہے؟ کیونکہ یہ والا جو الیکٹرو نیگیٹو ایلیمنٹ ہے یہ کیا کرے گا, اس کو اسٹیبلائز کر دے گا. اب یہ بھی کمپاؤنڈ ہمارے پاس ہے اور یہ بھی کمپاؤنڈ ہے. اب کیا ہوگا میجرلی اگر دیکھا جائے کہ یہ والا جو ریڈیکل ہے, یہاں پہ تو ہمیں پتہ ہے جو آکسیجن والا ہے یہ زیادہ انسٹیبل ہے, ٹھیک ہے نا. تو انسٹیبل انسٹیبل کے ساتھ ایکٹ کرے گا. اب انسٹیبل ان میں سے کون سا زیادہ انسٹیبل ہے؟ تو ڈیفینیٹلی یہ انسٹیبل ہوگا. کیوں؟ اگر دیکھا جائے, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ یہ بھی اسٹیبل ہے. کیسے اسٹیبل ہے یہ؟ اس لیے اسٹیبل ہے کیونکہ آکسیجن جو ہے یہ اس کو اسٹیبلائز کر سکتا ہے, کیونکہ آکسیجن کے پاس لون پر ہیں. اسٹیبل تو دونوں ہی ہیں, لیکن ان دونوں کے اگر ہم کمپیریزن کریں تو اس میں سے یہ زیادہ اسٹیبل ہے کیونکہ الائلک ہے. اور بہت ساری بکس میں لکھا ہوتا ہے کہ جو الائلک ریڈیکلز ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ اسٹیبل ہوتے ہیں. جیسا کہ یہاں پہ دیکھیے, میں پہلے بتاتا ہوں آپ کو, پھر واپس چلتے ہیں. یہ ہمارے پاس ایک الائلک کمپاؤنڈ میں بنایا ہوا, یہ ہمارا الائلک ریڈیکل ہے. تو یہ والا بانڈ یہاں پہ شفٹ ہو جائے گا, تو یہاں پہ دیکھیے ذرا, صرف 2 اس کی ریزونیٹک اسٹرکچر بن رہے ہیں, صرف 2 ریزونیٹک اسٹرکچر, ٹھیک ہے نا. اور دوسری طرف بینزائل ریڈیکل جو ہوتا ہے اس کے اسٹرکچر بہت زیادہ بنتے ہیں, بہت زیادہ اسٹرکچر. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ بینزائل ریڈیکل کو الائل سے زیادہ اسٹیبل ہونا چاہیے, کیونکہ ہم نے پڑھا تھا کہ جتنے زیادہ ریزونیٹنگ اسٹرکچرز ہوں گے اتنا وہ کمپاؤنڈ زیادہ اسٹیبل ہوتا ہے. لیکن ایسا نہیں ہے, الائلک ریڈیکل از فار مور اسٹیبل دین بینزائلک ریڈیکل. تو یہاں پہ بھی کچھ ایسا ہی ہے, یہ ہمارے پاس الائلک ریڈیکل ہے اور یہ ہمارے پاس آکسیجن کے ایڈجسٹنٹ جو ہے وہ ریڈیکل ہے. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ والا زیادہ انسٹیبل ہے اور یہ اسٹیبل ہے, یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں یہ مور اسٹیبل لیس اسٹیبل, لیس اسٹیبل مور اسٹیبل. تو یہ والا ریڈیکل اس کے ساتھ ریئیکٹ کرے گا اور یہ والا ریڈیکل اس کے ساتھ ریئیکٹ کرے گا. تو ہمارے پاس یہ دیکھیے پروڈکٹ کچھ اس طرح بن جائے گی. سمجھ آ گئی بات کی؟ تو یعنی کہ میں پھر یہی بات آپ کو دہراتا ہوں کہ اگر دیکھا جائے یہاں پہ یہ والا جو ریڈیکل ہے یہ الائلک ہے, تو یہ زیادہ اسٹیبل ہے. تو زیادہ اسٹیبل جو ہوتا ہے, یعنی کہ ایک لیس انسٹیبل جو ہوتا ہے, تو کیا کرے گا؟ لیس انسٹیبل سلیکٹ کرے گا. لیس انسٹیبل اس میں سے الکین میں سے الڈیہائڈ میں سے یہ ہے کاربن والا, اور مور انسٹیبل یہ ہے, تو مور انسٹیبل اس میں سے یہ ہے. تو ایسے ریئیکٹ کریں گے اور اس کی ارینجمنٹ دیکھیے ذرا اس طرح بن جائے گی, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس اور کچھ ایگزامپلس ہیں. یہاں پہ دیکھیے ذرا, یہاں پہ ہمارے پاس ایک یہ کمپاؤنڈ ہے. اب اس میں ہمارے پاس ڈبل بانڈ جو ہیں وہ صرف ایک ہی ہے, پھر ان میں 2 تھے, اور این جو ہے یہ بھی الیکٹرو نیگیٹو ایلیمنٹ ہے.
तो क्या होगा, इसका हमने रिएक्ट करवाया है, यहाँ पे हमारे पास देखिए कीटोन है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कीटोन के साथ हमने इसका रिएक्शन करवाया, तो हम फिर इसको रेडिकल्स की फॉर्म में बना लेते हैं। अब देखा जाए, अब ये वाला ज़्यादा स्टेबल होगा, ये वाला ज़्यादा स्टेबल होगा, अब डेफिनेटली ये वाला ज़्यादा स्टेबल होगा। पीछे वाले में क्या था, वो ये वाला, क्योंकि वो अलाइलिक था, फ्यूडान में क्या था, ये अलाइलिक था, और अलाइलिक सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। और अगर अलाइल ना वहाँ पे ना होता फ्यूरान में, यहाँ यानी कि वहाँ पे अलाइल फॉर्मेशन ना बन रही होती, तो फिर ये ज़्यादा होना था, ठीक है ना, ये वाला ज़्यादा स्टेबल होना था। समझ आई बात की, क्यों, क्योंकि ये जो नाइट्रोजन है ये इसको स्टेबलाइज कर सकता है। अब यहाँ पे कौन सा ज़्यादा अनस्टेबल है, ये वाला अनस्टेबल है और ये वाला स्टेबल है। कैसे स्टेबल है, क्योंकि ये वाला जो रेडिकल है नाइट्रोजन के पास लोन पेयर होता है, नाइट्रोजन क्या करेगा, अपना लोन पेयर इसके साथ शेयर करके इसको स्टेबलाइज कर देगा, तो इसकी स्टेबिलिटी जो है वो ज़्यादा है, तो इसलिए ये वाला अनस्टेबल। और इस साइड पे हमें बार बार बताया है कि ये वाला अनस्टेबल है। अब ये डायरेक्टली इसके साथ रिएक्ट करेगा और डायरेक्टली इसके साथ आपस में मिलकर एक सिंगल बॉन्ड बन जाएगी, तो इसमें कोई भी अरेंजमेंट में फ़र्क नहीं आया, तो जो प्रोडक्ट बनेगा मेजरली ये बनेगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम रिजियो सेलेक्टिविटी हमारी कवर हो चुकी है, रिजियो सेलेक्टिविटी में मैंने आपको बता दिया है, अब हमारा आ गया स्टीरियो सेलेक्टिविटी। अगर स्टीरियो सेलेक्टिविटी देखी जाए तो हमारे पास ये कंपाउंड है जो कि ट्रांसफॉर्म में, और यहाँ पे हमारे पास एक ऐसा कंपाउंड जुड़ा हुआ है, यहाँ पे देखिए हीटरो एटम जुड़ा हुआ है, यानी कि सल्फर जो है। अब इसमें होता क्या है, अब इसका हमने रिएक्शन करवाया एक एल्डिहाइड के साथ, तो इसको रेडिकल फॉर्म में पहले तो बना लेते हैं, हमने रेडिकल्स बनाए नंबर वन और नंबर टू। इसका अनस्टेबल कौन सा है, ऑक्सीजन वाला अनस्टेबल है, स्टेबल कौन सा है, कार्बन वाला स्टेबल। अब इसमें से हमने देखना है कि कौन सा ज़्यादा